बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एवन टीवी के स्पेशल प्रोग्राम एवन रमज़ान के साथ मैं हूं आपकी होस्ट अलीशा अब्बासी। उम्मीद करती हूं तमाम लोग खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन मोहतरम, आज रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे का छठा रोज़ा जो है वो जारी और सारी है, यानी कि आज रमज़ान मुबारक का 26वां रोज़ा जारी और सारी है। उम्मीद करती हूँ कि इस रमज़ान मुबारक में ये रमज़ान मुबारक आप लोगों के लिए खुशियों भरा रमज़ान हुआ होगा। आपने अपने रब से अपने गुनाहों की माफ़ी ज़रूर मांगी होगी। नाज़रीन मोहतरम, तीसरा अशरा जो कि लैलतुल क़द्र के हवाले से बहुत अहम अशरा होता है, इसमें जो कुछ अहम रातें होती हैं, जैसा कि कल की जो रात होगी 27वीं रात जो है शब कदर की रात होगी। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान मुबारक का 26वां रोज़ा जो है वो एक मुबारक दिन भी है जो आखिरी अशरे में आता है। इस अशरे की ख़ास फजीलत है क्योंकि इसमें लैलतुल क़द्र भी शामिल होती है। इस दिन की फजीलत के हवाले से अगर आपको बताऊं तो नाज़रीन, आखिरी अशरे की जो बरकतें होती हैं वो कुछ ख़ास होती हैं। रमज़ान के आखिरी अशरे में इबादत का ख़ास एहतमाम होता है क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दिनों में ज़्यादा इबादत फरमाया करते थे। हदीस शरीफ में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे में इबादत के लिए कमर कस लिया करते थे और अपने अहले खाना को भी बेदार रखते थे। किसके लिए? अपनी रातों की इबादत के लिए। नाज़रीन मोहतरम, लैलतुल क़द्र की तलाश के हवाले से अगर बात करें तो लैलतुल क़द्र रमज़ान के आखिरी 10 ताक रातों में से कोई एक खास रात होती है और 26वें रोज़े की रात यानी कि 27वीं शब को बाज़ उलमा ने लैलतुल क़द्र होने का इम्कान ज़्यादा करार दिया है। कुरान में लैलतुल क़द्र की फजीलत भी बयान की गई है, जैसा कि आता है कि लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से भी बेहतर है। नाज़रीन, अगर बात की जाए गुनाहों के हवाले से, आखिरी अशरे में अपने गुनाहों की मग़फ़िरत के हवाले से, तो ये एक बेहतरीन मौका होता है कि इस दिन रोज़े के साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें, नवाफिल अदा करें, ज़िक्र व अस्कार करें, दुआ करें, ताकि अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ़ फरमाए और हमें बख्श दे। नाज़रीन मोहतरम, आखिरी अशरा जैसे जिस तरह लैलतुल क़द्र के लिए ख़ास होता है, ऐसे ही जो तीसरा अशरा होता है रमज़ान मुबारक का, वो एतकाफ़ के हवाले से भी बहुत अहमियत का हामिल है क्योंकि आखिरी अशरे में लोग कुछ मसाजिद में और कुछ जो है वो घरों में एतकाफ़ के लिए बैठे होते हैं। एतकाफ़ की बरकत हासिल करने के लिए जो लोग मस्जिद में एतकाफ़ कर रहे होते हैं, उनके लिए ये दिन खुसूसी इबादत और रूहानी तरक्की का वक्त होता है। नाज़रीन मोहतरम, नेकियों में इजाफे के हवाले से अगर बात की जाए तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स ईमान और सवाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखता है, इसके तमाम पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इस अशरे में क्या खास इबादत हैं जिन्हें करना चाहिए, जिससे आपको लगता है कि आपकी इबादत जो है वो सादा हो रही हैं? नवाफिल और तहज्जुद का एहतमाम करें, कुरान की तलावत करें, दुआ और इस्तग़फ़ार करें, सदका और खैरात करें, दुरूद शरीफ को कसरत से अदा करें। ये दिन अल्लाह ताला की रहमतों को समेटने और जन्नत की राह हमवार करने का एक बेहतरीन मौका है। रमज़ान मुबारक जाने को है, चंद रोज़े जो हैं वो बाकी हैं। कोशिश करें कि इन चंद रमज़ान मुबारक के रोज़ों में अपने रब को राज़ी ज़रूर कर लें। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम को यहाँ आगे बढ़ाएंगे और अपने पहले सेगमेंट नात की तरफ जाएंगे और एक खूबसूरत सी नात सुनेंगे और दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। बसली जो मोहम्मद नाम, तेरे बिगड़े सवारे काम, तेरे बिगड़े सवारे काम, बसली जो मोहम्मद नाम, मोहम्मद नाम, ये जो मोहम्मद नाम, रूप सर
अनूप न्यारा, बातें जैसे नूर की धारा, सबका भरोसा, सबका भरोसा, सबका सहारा, उन पे दुरूद सलाम, उन पे दुरूद सलाम, लीजो मोहम्मद नाम, उनकी शोभा शोभा सारी, उनकी खुशबू क्यारी क्यारी, दो जग में उनकी सरदारी, सब जागर बेदाम, लीजो मोहम्मद नाम, मोहम्मद नाम, मोहम्मद नाम, लीजो मोहम्मद नाम। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। सुन रहे थे एक खूबसूरत सी नात। यहाँ प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे और अपने अगले सेगमेंट किस्सा अनबिया की तरफ जाएंगे। हर रोज़ की तरह आज भी हम एक खूबसूरत सा किस्सा आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि आज है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किस्सा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगम्बर और नबी इसराइल के आखिरी नबी थे। कुरान और हदीस में उनकी ज़िंदगी के अहम पहलू का जिक्र भी है। नबूवत और माज़ात उनके साथ कैसे थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बचपन ही में नबूवत अता की थी और उन्हें कई मुआज़े भी अता किए थे। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात हम लोग देखेंगे मुनीबा अख्तर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। सेगमेंट किस्सा अंबिया में मैं हूँ मुनीबा अख्तर। आज हम बात करेंगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके मुआजिज़ात के बारे में। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक मर्तबा कहीं सफर पर जा रहे थे कि एक शख्स आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, या नबी अल्लाह, मैं आपकी खिदमत में रहना चाहता हूँ ताकि आपकी खिदमत कर सकूं और इल्म दीन सीख सकूं। आप अलैहिस्सलाम ने इनको अपने हमरा रहने की इजाजत दी। इजाजत मिलने के बाद वो शख्स हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ सफर पर चलने लगा। चलते चलते रास्ते में दोनों एक नहर के किनारे के पास पहुंचे तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आओ खाना खा ले। इस वक्त आप अलैहिस्सलाम के पास 3 रोटियां थी। दोनों ने बैठकर एक एक रोटी खा ली, जबकि तीसरी रोटी बच गई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पानी पीने के लिए नहर के किनारे के पास चले गए। पानी पीने के बाद जब वो वापस आए, इस शख्स के पास पहुंचे तो देखा तीसरी रोटी वहां नहीं थी, जबकि दोनों एक एक रोटी खाकर अपनी भूख भी मिटा चुके थे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि तीसरी रोटी कहाँ है? वो शख्स बोला, मुझे नहीं पता। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये सुनकर खामोश हो गए। दरअसल जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पानी पीने नहर के किनारे गए थे तो उस शख्स ने तीसरी रोटी छुपा ली थी, ताकि सफर के दौरान रास्ते में जंगल सहराओं में जब कुछ खाने को नहीं मिलेगा तो वो अपना पेट इस रोटी से भर लेंगे। अगर वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सच भी बता देता तो उन्होंने इसको कुछ नहीं कहना था, लेकिन जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा तो इसने साफ इनकार कर दिया कि वो नहीं जानता कि तीसरी रोटी कहाँ है। वहां कुछ देर कयाम के बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस शख्स से फरमाया कि आओ आगे चले। काफी सफर तय करने के बाद रास्ते में एक जगह जंगल आ गया और इस शख्स को भूख लगने लगी। इसी लम्हा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जंगल में एक हिरनी अपने 2 बच्चों के साथ नजर आई। आप अलैहिस्सलाम ने इस हिरनी के एक बच्चे को पास बुलाया तो वो भागता हुआ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने इसे ज़िब्ह किया और गोश्त भूनकर इस शख्स से फरमाया, आओ हम दोनों खाएं। गोश्त खाने के बाद आप अलैहिस्सलाम ने हिरन के बच्चे की हड्डियों को जमा किया और फरमाया, अल्लाह के हुक्म से जिंदा होकर खड़े हो जाओ।
آپ کا یہ کہنا تھا کہ ہرنی کا بچہ زندہ ہو گیا اور چوکری برتے ہوئے اپنی ماں کے پاس چلا گیا۔ وہ شخص یہ سارا ماجرا غور سے دیکھ رہا تھا۔ یہی لائن ریپیٹ کر رہی ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پھر اس شخص سے پوچھا کہ اس اللہ کی قسم جس نے مجھے یہ معجزہ دکھانے کی قدرت عطا کی، اب سچ بتا وہ تیسری روٹی کہاں گئی؟ وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دیکھ کر بھی نہ سمجھ سکا کہ اللہ کا نبی سب جانتا ہے۔ وہ جھوٹ بولنے سے باز نہ آیا اور بولا مجھے کچھ نہیں پتا۔ اس شخص کے دوبارہ جھوٹ بولنے پر آپ علیہ السلام نے فرمایا آؤ آگے چلیں۔ چلتے چلتے رستے میں دریا آ گیا جسے پار کرنا تھا، لیکن وہاں کوئی کشتی موجود نہ تھی۔ آپ علیہ السلام نے اس شخص کا ہاتھ پکڑا اور دریا کے پانی کے اوپر ایسے چلنے لگا جیسے زمین پر چل رہے ہو۔ اسی طرح پانی پر چلتے ہوئے اس شخص کو دریا کے دوسرے کنارے پر لے آئے۔ یہ دوسرا معجزہ تھا جو اس شخص نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ کنارے پر پہنچ کے آپ علیہ السلام نے پھر اس شخص سے فرمایا تجھے اس اللہ کی قسم جس نے مجھے یہ معجزہ دکھانے کی قدرت عطا کی، سچ بتا وہ تیسری روٹی کہاں گئی؟ وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دوسرا معجزہ بھی دیکھ چکا تھا، لیکن پھر دوبارہ جھوٹ بولتے ہوئے کہا مجھے کچھ نہیں پتا۔ یہ سن کر آپ علیہ السلام نے فرمایا آؤ آگے چلیں۔ چلتے چلتے رستے میں ریگستان آ گیا۔ آپ نے صحرا کی ریت جمع کر کے ایک ڈیری بنائی۔ اس ڈیری سے مخاطب ہو کر فرمایا اے ریت کی ڈیری اللہ کے حکم سے سونا بن جا۔ آپ علیہ السلام نے یہ فرماتے ہی ریت کی ڈیری سونے میں تبدیل کر دی۔ آپ علیہ السلام نے سونے کی ڈیری کے 3 حصے کیے اور پھر اس شخص سے فرمایا سونے کی ایک ڈیری کا حصہ میرا اور ایک حصہ تیرا ہے، جبکہ تیسرا حصہ اس شخص کا ہے جس نے وہ تیسری روٹی لی تھی۔ یہ سنتے ہی وہ شخص جھٹ سے بول اٹھا یا نبی اللہ وہ تیسری روٹی میں نے لی تھی۔ وہ جھوٹا شخص سونے کی لالچ میں سچ بول کر ایک نبی کے سامنے اپنی بے ایمانی کا اقرار کر چکا تھا۔ آپ علیہ السلام نے یہ سن کر مسکرا دیے اور فرمایا یہ سارا سونا تم ہی لے لو۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے اس شخص کو چھوڑا اور اپنے سفر کے لیے آگے روانہ ہو گئے۔ وہ شخص اپنے لالچ اور جھوٹ اور کمزور ایمان کی وجہ سے ایک نبی کی قربت اور تعلیمات سے محروم ہو چکا تھا۔ جی تو ناظرین قصہ انبیاء میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے حوالے سے ہم جان رہے تھے۔ یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ویلکم بیک اگین، ایک دفعہ پھر سے آپ کو رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن ایون رمضان میں خوش آمدید کہیں گے۔ ناظرین یہاں 26ویں روزے کے حوالے سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ ناظرین رمضان مبارک کے 26ویں روزے کے موقع پر ایک خوبصورت سی بات آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، ایک خوبصورت سی نصیحت کروں گی، امید کرتی ہوں کہ آپ اس کو عمل بھی ضرور کریں گے۔ ناظرین محترم رمضان کے یہ آخری ایام بہت قیمتی ہیں، ہمیں انہیں زیادہ سے زیادہ عبادات، دعا اور استغفار میں گزارنا چاہیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعمال کا دارالمدار ان کے اہتمام پر ہوتا ہے، یعنی اگر ہم نے اب تک رمضان میں کچھ کمی یا کوتاہی کی ہو تو ابھی بھی وقت ہے ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کر ان باقی دنوں کو زیادہ سے زیادہ نیک اعمال میں گزار لیں، کچھ عملی کام جو 26ویں روزے کو بابرکت بنا سکتے ہیں وہ کر لیں، یعنی کہ توبہ استغفار کر لیں، اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگ لیں، دلوں کو صاف کر لیں، دعا کو کثرت سے کریں، یہ راتیں قبولیت کی راتیں ہیں، اللہ تعالیٰ سے خیر مانگ لیں، قرآن کی تلاوت اور تدبر،
اختیار کریں, قرآن پاک پڑھیں, اس پر غور بھی کریں, اس پر عمل پیرا بھی ہوں, صدقہ و خیرات دیں, مستحقین کی مدد کریں, شاید یہی عمل جنت کا سبب بن جائے. لیلۃ القدر کی تلاش کریں, ممکن ہے کہ آج کی رات ہی لیلۃ القدر کی رات ہو, اسی لیے زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. یہ وقت دنیا کی فکریں کم اور آخرت کی زیادہ تیاریاں کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان قیمتی لمحوں کی قدر کرنے اور انہیں بہترین نیکیوں میں صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین محترم, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاتے جاتے ایک خوبصورت سی نعت آپ کی خدمت میں پیش کر کے جاؤں گی. مجھے اپنی ہوسٹ علیشہ عباسی کو دیجیے اجازت. ایک خوبصورت سی نعت آپ کے لیے ہے, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ, اللہ نگہبان. ہاں دیکھنے کو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں, دیکھنے کو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں. ہاں مگر محبوب کوئی آپ سا دیکھا نہیں, دیکھنے کو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں, دیکھنے کو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں. ہاں مگر محبوب کوئی آپ سا دیکھا نہیں. ہاں مگر محبوب آپ سا دیکھا نہیں. ایک سے ایک ہنسی دیکھے مگر یا مصطفیٰ, ایک سے ایک ہنسی دیکھے مگر یا مصطفیٰ, تم سے بڑھ کر حسین والا دوسرا دیکھا نہیں, تم سے بڑھ کر حسین والا دوسرا دیکھا نہیں. میں تو کر سکتا نہیں جنت کی بات شوق سے, میں تو کر سکتا نہیں جنت کی بات شوق سے, وہ کرے جس نے دیدارے مصطفیٰ دیکھا نہیں, وہ کرے جس نے دیدارے مصطفیٰ دیکھا نہیں. اور میم کا پردہ ہٹا کر میم کا پردہ ہٹا کر وہ نگاہیں شوق سے, میم کا پردہ ہٹا کر وہ نگاہیں شوق سے مصطفیٰ کو دیکھ لے جس نے خدا دیکھا نہیں.
ہاں مصطفیٰ کو دیکھ لے جس نے خدا دیکھا نہیں، ہاں مگر محبوب کوئی آپ سا دیکھا نہیں، دیکھنے کو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں، ہاں مگر محبوب کوئی آپ سا دیکھا